अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हकीकत क्या है। मैं हूं सोनिया सत्ती। नाजरीन, आज प्रोग्राम के पहले हिस्से में एक अहम इशू पर हम बात करेंगे और वो इशू है फर्स्ट वुमेन बैंक से रिलेटेड। नाजरीन, तहरीक इंसाफ ने बेनज़ीर भुट्टो शहीद के कान करदा बैंक की बुनियादें हिला कर रख दी हैं। नून लीगी हुकूमत भी शहीद बीबी के विजन के खिलाफ इस वक्त सरगर्म अमल है। तफसीलात के मुताबिक फर्स्ट वुमेन बैंक की बुनियाद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के विजनरी मंसूबों में से एक अहम मंसूबा तस्वुर किया जाता था। बैंक की पहली सदर के नाम अपने खत में बेनज़ीर भुट्टो ने इसके कयाम और विजन को वाज़े किया था, जिसके मुताबिक इसे ख़वातीन की मजमूई तरक्की और बैंक के कयाम को मुआशरी मैदान में ख़वातीन की पेशा वराना महारत को मनवाने के लिए संग मेल करार दिया था। मकतूब में बेनज़ीर भुट्टो ने यह वाज़े किया था कि फर्स्ट वुमेन बैंक में सवाए सिक्योरिटी स्टाफ बाकी तमाम मुलाजमीन ख़वातीन ही होंगी, जो मुकम्मल आज़ादी और इत्मीनान के साथ अपनी पेशा वराना जिम्मेदारियां पूरी करेंगी। मगर अफसोसनाक अमर यह है कि एक सोचे समझे मंसूबे के तहत गुज़िश्ता बरसों के दौरान ख़वातीन अमले की तादाद में नुमाया कमी लाकर तमाम बड़े ओहदों पर, तमाम अहम ओहदों पर मर्दों को तैनात कर दिया गया है। नाज़रीन, किसी भी बैंक की तरक्की और बुनियादी अहदाफ के हुसूल के लिए बैंक के सदर का विजन कलीदी अहमियत का हामिल होता है। मगर इस अहम तरीन मनसब पर तैनाती के लिए हमने देखा कि अस्करी बैंक के मुलाजिम फ़ारूक इकबाल खान की खिदमात बराह रास्त हासिल कर ली गई, बजाय इसके कि फर्स्ट वुमेन बैंक की तजर्बाकार जो काबिल प्रोफेशनल टीम की खिदमात हैं वो ली जाएं, जो कि 20-20 साल से बैंक में मिसाली खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं और वो इन अहम ओहदों पर जो है वो तैनात किए जाएं। वहाँ पर मर्दों की खिदमात हासिल की गई हैं, बजाय इसके कि जो बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का एक विजन था कि सिर्फ सिक्योरिटी स्टाफ के अलावा यहाँ पर तैनातियाँ होंगी ख़वातीन की, इसे मुकम्मल तौर पर पसे पुश डाल दिया गया है। सिर्फ यही नहीं नाजरीन, बल्कि बैंक के सदर फ़ारूक इकबाल ने अपने हम नवाओं को भी बैंक और दीगर जो तैनातियाँ हैं वहाँ पर मुसल्लत किया हुआ है। हमने कोशिश की कि फर्स्ट वुमेन बैंक के सदर फ़ारूक इकबाल साहब से इस तमाम तर सूरत हाल पर मौक़िफ़ लिया जाए और उनसे इस पर बात की जाए, लेकिन उन्होंने बात करने से इनकार कर दिया। नाज़रीन, मनकूरा तैनातियों के हक़ में ये दलील दी जा रही है कि चूँकि फर्स्ट वुमेन बैंक खसारे में है, इसलिए मर्दों की तैनाती की जा रही है। तो मेरा सवाल ये है कि क्या खसारे के शिकार इदारे जैसा कि पाकिस्तान स्टील मिल्स, जैसा कि PIA वगैरह की हालत सिर्फ ख़वातीन की वजह से हुई है? वो भी तो मर्द सरबराहान की वजह से इस हाल तक पहुंचा है। लिहाजा फर्स्ट वुमेन बैंक में अहम ओहदों पर मर्दों की हिमायत करने की दलील निहायत कमज़ोर और गैर पायदार है। नाज़रीन, फर्स्ट वुमेन बैंक में बरसों से खिदमात सर अंजाम देने वाली ख़वातीन अफसरान तरक्की और आगे बढ़ने के रास्ते को ज़्यादा बेहतर तौर पर जानती हैं, क्योंकि वो वहाँ कई सालों से काम करती आ रही हैं और सिस्टम को बखूबी सर अंजाम देने की सलाहियत रखती हैं। लेकिन सियासी और सिफारिश पर की गई तकर्रियों से बैंकिंग कल्चर शदीद मुतासिर हो रहे। अगर ये अमल इसी तरह से जारी रहा तो बैंक को जो इसका विजन था, जो असल मकसद था, वो ख़त्म हो जाएगा। और नाज़रीन, इसके साथ साथ दूसरी अहम बात ये कि पहले से कायम मुआशरती जो इस वक्त रवैये हैं या मुआशरती मर्दाना तसल्लुत है, और इसके साथ साथ जो एक पूरी सूरत हाल बनी हुई है ख़वातीन को हर शोबे के अंदर जिस तरह से मसाइल का सामना है। हालांकि बड़ी वाज़ेह तौर पर जो हमने देखा कि कोई भी मुआशरा ख़वातीन की पार्टिसिपेशन के बग़ैर तरक्की नहीं कर सकता। आज हर शोबे के अंदर ख़वातीन बेहतरीन तरीके से खिदमात सर अंजाम दे रही हैं, ख़वातीन मर्दों के शाना बशाना काम कर रही हैं, पूरे एक विजन के तहत अपनी सलाहियतों का लोहा मनवा रही हैं। लेकिन यहाँ पर सवाल अगेन वही है कि आज पीपल्स पार्टी भी सारी सूरत हाल के अंदर खामोश तमाशाई का किरदार अदा कर रही है। पीपल्स पार्टी ने इस विजन को रखने के लिए, इस विजन पर अमल दरामद के लिए, अब चूंकि वो गवर्नमेंट में भी आ चुके हैं, इत्तेहाद में हैं गवर्नमेंट के साथ, तो वो क्या कर रहे हैं, वो इस सारी सूरत हाल को कैसे देखते हैं, इसी पर बात करने के लिए पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा अखुंज़ादा चट्टान साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। थैंक यू सो मच अखुंज़ादा चट्टान साहब आपके वक्त का।
अखनज़ादा चटान साहब, ये बड़ा अहम मामला है। फर्स्ट वुमेन बैंक से मुताल्लिक मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के ये एक विजनरी जो मंसूबे हैं उनमें ये अहम तरीन मंसूबा था, और हमने उस वक्त देखा भी कि बेनज़ीर भुट्टो ने उस वक्त एक ख़त लिखा था, और इस ख़त में ये बड़े वाज़ेह अंदाज में कहा गया था कि ख़वातीन की मजमूई तरक्की और बैंक के क़याम को मुआशी मैदान में ख़वातीन की पेशा वाराना महारत मनवाने के लिए तंगे मील उन्होंने करार दिया था, और ये वाज़ेह किया था कि फर्स्ट वुमेन बैंक में सिवाय सिक्योरिटी स्टाफ के कोई भी मेल हजरात वहां पर नहीं होगा, यानी तमाम तर जो सिलसिला है बैंक का वो खवातीन चलाएंगी। बेसिकली कॉन्सेप्ट ये था कि खवातीन को भी हर हवाले से खुद कफील बनाया जाए, उनकी जो सलाहियतें हैं उन पर भरोसा करते हुए। लेकिन बदकिस्मती ये है कि पिछले कुछ अरसे से एक सोचे समझी साजिश के तहत वहाँ पर खवातीन अमले की तादाद में एक तो नुमाया कमी कर दी गई है, तमाम अहम जो होते हैं वहाँ पर मर्दों को तैनात कर दिया गया है, और उस बैंक के जो सदर हैं वो फ़ारूक इकबाल ख़ान साहब हैं। हालांकि चार्टर में बड़ा क्लियरली ये मेंशन था कि खातून को दी जाएगी सदारत। तो सारे इस मामले को आप कैसे देखते हैं? आपकी पार्टी की जो लीडर थी उनका किया हुआ फैसला, और उसके बाद हमने देखा मुस्लिम लीग नून और आपकी एक मुतफिका गवर्नमेंट भी आई है, तो इस हवाले से आप कोई इस पर नजरसानी करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल जी, मैं ये बात चेयरमैन साहब के इल्म में लाऊंगा, और ये सब कुछ हुआ था पीटीआई के दौर में भी इसमें से लोगों को भी किया था, और एक खातून के बजाय एक मर्द को लगाया था, और बीबी ने अपने दौर में, क्योंकि वो एक खातून थे और वो चाहती थी कि खवातीन तरक्की करे, उन्होंने लेडी हेल्थ वर्क प्रोग्राम शुरू किया था। बीबी ने लेडीज थाने बनाए थे, लेडीज बैंक बनाए थे, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चाहते हैं कि खवातीन आगे आए, क्योंकि कोई भी खवातीन के बगैर तरक्की नहीं कर सकता है। हमारा मुल्क ये 75वां साल पूरा हुआ हमारे आज़ादी का, तो इस मुल्क की आज़ादी में भी खवातीन ने लीडी किरदार अदा किया है। जब पाकिस्तान की आज़ादी से आप खवातीन का और स्टूडेंट्स का किरदार को निकाले तो कुछ नहीं बचता है। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तो हमेशा कोशिश किया है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक खातून को इस्लामी दुनिया के पहले वज़ीर आज़म बनाया। हमने एक स्पीकर, पहली बार एक खातून को स्पीकर बनाया, गिलगित बल्तिस्तान में एक खातून को गवर्नर लगाया, हमने पहले बार एक खातून को वज़ीर खारजा लगाया। बिल्कुल, यस। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये जो जहर है कि पाकिस्तान में मर्दों के साथ साथ खवातीन भी आगे आए, और मर्द और खवातीन और हम सारे मिलकर अपने इस मुल्क को बुहरानों से निकाले। अब हमारे मुल्क के जो वसाइल है उसको हम घर लाए। हमारे मुल्क में बहुत सारे वसाइल है, समंदर है, डेजर्ट है, जंगलात है, नेट्राइट है, क्रोमाइट है, ग्रेनाइट है, तांबा है, बहुत मदनियात हमारे मुल्क। बिल्कुल। अच्छा अखुनज़ादा चटान साहब, आपने अभी बात की कि ज़ाहिर है मुल्क की तरक्की में ख़वातीन का बड़ा अहम किरदार रहा है, और कोई भी मुल्क या मुआशरा तरक्की नहीं कर सकता जब तक ख़वातीन भी मर्दों के शाना बशाना काम ना करें। और पाकिस्तान के अंदर अगर स्पेशली देखें तो आज का तो हर फील्ड के अंदर ख़वातीन जो है वो अपना लोहा मनवा रही हैं, चाहे जो भी फील्ड हो। लेकिन आपको क्या लगता है, एक विजन लेकर मोहतरमा आई, और ये कोई ऐसा विजन नहीं था जिससे कोई सियासी जमात इख्तलाफ करे, चाहे वो PTI हो, चाहे वो PMLN हो, दीगर सियासी जमातें हो। हर जमात अपने अपने दौर में ये हमेशा बात करते हैं ख़वातीन को खुद कफील बनाया जाए, ख़वातीन की जो हुकूक है उस हवाले से भी बात करते हैं। लेकिन सर आपको क्या लगता है इसके पीछे क्या एक रीज़न हो सकती है कि एक विजन जो बीबी लेकर आई उस विजन को ही मुकम्मल तौर पर तब्दील कर दिया गया? इसके पीछे क्या मुहर्रिकात या रीज़न्स आप देखते हैं? देखिए जी, ये लोग घबराई हुई है, ये समझती है कि अगर जो प्रोग्राम पीपल्स पार्टी ने लाया है और जो विजन मुख्तरमा बेनज़ीर भुट्टो का है, अगर उसको हम आगे बढ़ाएंगे और ये आगे बढ़ेगा तो इसका क्रेडिट हमें नहीं आएगा। अच्छा, मुल्क का नहीं सोचते हैं, पूरी नेशन का नहीं सोचते हैं। मैं समझता हूँ कि मर्द से ज्यादा हमें तवज्जो देना चाहिए खवातीन पे, क्योंकि हमारी जो आइंदा नस्लें है, हर बच्ची का सबसे पहला दरसगाह जो है वो माँ की गोद है। इंसान का तब इंसान बनता है जिसका दो तरीके से काम किया जाए, एक तालीम और एक तरबियत। अगर आप तरबियत
تربیت کے بغیر کسی کو تعلیم دیں گے تو یہ معاشرے پہ ظلم ہے، کیونکہ تعلیم ایک طاقت ہے، اور اگر اس بندے کا تربیت نہیں ہے اور اس کے ہاتھ میں طاقت آ جاتا ہے، پھر وہ اپنی طاقت کا استعمال انسانیت کے لیے نہیں کہ اس انسانیت کو کوئی فائدہ پہنچائے، وہ انسانیت کو نقصان پہنچاتے ہیں، وہ معاشرے کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ اور آج آپ دیکھ لیں کہ ہمارے لوگ تربیت کا تعلیم تو بہت ہو رہا ہے لیکن تربیت نہیں ہے۔ بالکل، یہ تو آپ نے محرکات بتائے اخونزادہ چٹان صاحب کے۔ تعلیم یافتہ لوگوں سے تنگ ہے، یہ سارے آفیسر، یہ پولیس آفیسر، یہ بیوروکریٹس، یہ ڈاکٹرز، یہ وکلاء، یہ جج، یہ کون ہے؟ یہ ان پڑھ تو نہیں ہے، یہ پڑھے لکھے لوگ ہیں۔ اچھا اخونزادہ چٹان صاحب، اس اسپیسیفک اگر اس ٹاپک پہ رہیں تو یہ دیکھیں، آپ نے ایک تو وجہ اس کی یہ بتائی کہ آپ کا ایک اچھا انیشیٹو تھا، اور جو بھی آنے والی گورنمنٹ ہوتی ہے ہمیشہ یہی کرتی ہے کہ پچھلی گورنمنٹ کی اچھے انیشیٹوز کو، اچھے جو منصوبے ہوتے ہیں ان کو بھی پس پشت ڈال دیتی ہے، اور جیسے آپ نے بات کی کہ کہیں کریڈٹ ان کے حصے میں نہ چلا جائے، ایک تو وجہ یہ ہے۔ دوسرا، آپ کو لگتا ہے کہ حکومتیں چینج ہوتی ہیں تو پرائرٹیز بھی بدل جاتی ہیں، پھر سفارشی اور سیاسی تقرریاں جو ہیں وہ اہم ہو جاتی ہیں، اور آپ کو لگتا ہے کہ یہ بھی ایک ریزن ہے کہ جو تقرریاں کی جاتی ہیں اپنے لوگوں کو جو ہے وہ مختلف شعبوں کے اندر ایڈجسٹ کیا جاتا ہے، جس سے بینکنگ کلچر بیسیکلی اسپیسیفکلی اگر یہاں فرسٹ وومن بینک کی بات کریں تو وہ بھی اس سے متاثر ہوتا ہے؟ اپنے پارٹی کے اپنے لوگوں کو کمپنسیٹ کرنا ہے تو ان کی پارٹی میں کوئی اس طرف مرد نہیں ہوں گے، بھی جو ہے تو وہ جگہ کسی خاتون کو دے رہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اور بھی وجوہات ہوں گے، لیکن سب سے بڑی وجہ یہی ہے، آپ کے نظیر رقم سپورٹ کا دیکھ لیں کہ اس کا کیا حشر نشر کیا، کیونکہ وہ ویژن تھا، بیوی کا ویژن تھا، پاکستان پیپلز پارٹی نے شروع کیا تھا۔ اس طرح کے بہت سارے ہمارے ایسے منصوبے ہیں جو احساسی محرومی کی شکار قوموں کے لیے ہے۔ مثال کے طور پہ میں آپ کو پاٹا کا مثال دیتا ہوں کہ پاٹا کا مرج ہوا اس وجہ سے ہوا کہ ان لوگوں کے احساسی محرومی ختم ہو جائے، اس ملک میں ملک اور امان آ جائے، لیکن اس وجہ سے کہ یہ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی وجہ سے ہوا تھا۔ ہمارے ساتھ جو وعدے کی گئی تھی، جو کمیٹی بنائی تھی، سب تجاویز کمیٹی بنائی تھی ان کے سربراہی میں، اور ان سفارشات کو کہتے ہیں تجاویز کمیٹی سفارشات، ٹھیک ہے، وہ سفارشات پہ ایک تک کا کیا عمل نہیں ہوا۔ اس وجہ سے نہیں ہوا کہ اگر یہ سفارشات پہ عمل ہو جاتا ہے تو اس کا سارا کریڈٹ جو ہے یہ ان دو تنظیموں کو۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ۔ پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما اخونزادہ چٹان صاحب اپنا موقف دے رہے تھے۔ مختصر بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے، اسٹے ود اس۔ بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین۔ اب کچھ ملکی سیاست کی بات کرتے ہیں جس میں گرما گرمی اس وقت اپنے عروج پر ہے۔ ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کی جانب سے بات کی جا رہی ہے کہ نواز شریف صاحب سپتمبر میں واپس آ رہے ہیں، اور ان کی جانب سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ میرے خلاف پوری ایک سازش ہو رہی ہے، پوری ایک پلاننگ کی جا رہی ہے کہ مجھے نااہل کیا جائے گا، پھر نواز شریف صاحب کو واپس لایا جائے گا، پھر کہا جائے گا میرا موازنہ جو ہے وہ نواز شریف صاحب سے کیا جائے گا، اور کہا جائے گا کہ یہ دیکھیں اب عمران خان صاحب کو بھی ہم نے نااہل کیا جائے گا، اور کوئی ڈیل کی انہوں نے بات کی کہ مجھ سے کوئی ڈیل مانگی جائے گی، لیکن غور سے سن لو کہ عمران خان کسی سے کوئی ڈیل نہیں کرے گا، کوئی انارو نہیں دے گا۔ بہرحال یہ سارا معاملہ کیا ہے؟ جاوید لطیف صاحب بھی سپتمبر کی بات کر رہے ہیں، مسلم لیگ نون کے دیگر رہنما بھی بات کر رہے ہیں کہ نواز شریف جو ہیں وہ واپس آئیں گے۔ حالانکہ نواز شریف صاحب کو عدالت نے ایبسکونڈر ڈکلیئر کیا ہوا ہے، اور کیا وہ واپس آئیں گے، جیل جائیں گے، سیاسی منظرنامے پر اس کے اثرات کیا ہوں گے، پی ایم ایل این کے لیے صورتحال کیا مختلف ہو سکتی ہے نواز شریف صاحب کی واپسی، بہت سارے دیگر اہم ایشوز ہیں بات کریں گے۔ بات کرنے کے لیے سینئر اینالسٹ ٹیکا خان ثانی صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں۔ تھینک یو سو مچ آپ کے وقت کا۔ ٹیکا خان، نواز شریف صاحب کی واپسی کی ویسے تو بڑے عرصے سے بات ہو رہی ہے، لیکن اب عمران خان صاحب خود یہ بات کر رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ واپس آ رہے ہیں، اور پوری ایک سازش کی وہ بات کر رہے ہیں۔ آپ کے سورسز کیا کہتے ہیں؟ کیا واقعی عمران خان صاحب کے خدشات درست ہیں کہ نواز شریف کو بھی واپس لایا جائے گا، اور پھر ایک ایک ساری صورتحال ایسی کریٹ کی جائے گی کہ عمران خان صاحب خود مجبور ہو جائے کہ مجھے بھی اگر نااہل کیا جاتا ہے، نواز شریف صاحب بھی نااہل ہیں، تو پھر تو دونوں مقبول سیاسی لیڈر کو بجائے اس کے کہ سیاست سے باہر کیا جائے، کوئی اس حوالے سے بات چیت ہو، کوئی پارلیمنٹ کے اندر قانون سازی کی جائے کہ یہ آرٹیکل ہی ختم کیا جائے جس کے تحت نواز شریف صاحب کی سزا ہوئی؟ جی ٹیکا خان ثانی، آپ سن سکتے ہیں؟
جی بالکل، بہت آپ نے اہم سوال کیا، اور یقیناً اگر پچھلے رمضان کی بات کریں جب یہ حکومت نئی حکومت جو ہے وہ قائم ہوئی تھی، اور اس کے بعد 27ویں کی رات یہ کہا گیا تھا کہ نواز شریف سعودی عرب آئیں گے اور اس کے بعد پھر مریم نواز بھی یہاں سے جائیں گی، تو یقیناً اس وقت تو میں کہہ سکتا تھا کہ نواز شریف کا واپس آنا ممکن نہیں، یا پھر مریم نواز کا یہاں سے باہر جانا ممکن نہیں، اور اسحاق ڈار کی واپسی بھی ممکن نہیں۔ لیکن اب آ کے ہم کہہ سکتے ہیں کہ تقریباً 2 سے 3 ماہ پہلے سے یہ صورتحال مختلف ہوئی اور تبدیلی آ گئی ہے۔ اس حوالے سے پہلے تو اسحاق ڈار کی واپسی کا تھا، باقاعدہ اعلان بھی ہوا کہ جولائی کے آخری ہفتے میں، تیسرے ہفتے میں وہ آئیں گے، اور یقیناً میرے ساتھ بھی باقاعدہ ان کے فیملی ذرائع سے بات ہوئی، لیکن کسی وجہ سے ان کا وہاں پہ مجبوراً رکنے کا فیصلہ کیا گیا، اور اس کے بعد چونکہ پنجاب میں حکومت تبدیل ہو گئی، افضل شہباز کی بجائے تحریک انصاف اور ان کے اتحادی مسلم لیگ جو ہے ان کی حکومت بن گئی۔ تو اگر میں بات کروں نواز شریف کے آنے کی، تو نواز شریف کا آنا تو ٹھہر گیا ہے۔ آپ دیکھیں سیاسی صورتحال کس طرح بدل رہی ہے۔ آج میری اجاز الحق سے بات ہوئی، وہ چاہتے ہیں کہ گرینڈ ڈائیلاگ ہو، اور یہ ڈائیلاگ نواز شریف اور عمران خان، مولانا فضل الرحمان اور آصف زرداری کے بغیر ممکن نہیں۔ بالکل، لیکن نواز شریف کا یہاں ہونا جو ہے ان کے لیے ضروری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ عمران خان نے، آپ دیکھیں آج سے بہت پہلے جب وہ وزیر اعظم تھے تو اس وقت بھی وہ کہہ رہے تھے کہ میری حکومت کے خلاف سازش ہو رہی ہے اور میری حکومت کا تختہ الٹنے کے لیے باتیں چل رہی ہیں۔ تو یقیناً جو عمران خان نے کہا ایسا ہوا۔ عمران خان ایسی سیاسی بصیرت رکھتے ہیں کہ وہ دیوار کے پیچھے پڑا جو ہے وہ یقیناً پڑھ لیتے ہیں لکھا ہوا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں جب شہباز شریف کے وزیر اعظم بننے کی بات ہوئی تھی تو مجھے یاد ہے ایک فورم پہ شہباز شریف نے کہا تھا کہ عمران خان کو یہ نہیں ڈر گیا ہے، یہ غصہ نہیں کہ میری حکومت جا رہی ہے، بلکہ انہیں غصہ یہ ہے کہ شہباز شریف وزیر اعظم بن کے آ رہے ہیں۔ یہی خدشہ تھا، انہوں نے کہا تھا، ہاں بالکل باقاعدہ طور پہ شہباز شریف نے۔ اور یقیناً اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں تو تمام باتیں جو عمران خان نے معلومات کی بنیاد پر کہیں، وہ یقیناً بڑی سالڈ معلومات کی بنیاد پر کہیں، اور ایسا ہوتا بھی رہا۔ حکومت جانے کی بات ہوئی، تمام اتحادی جماعتیں جو اس وقت حکومت میں ہیں ان کے ایک دم اکٹھا ہونے کی باتیں کی، اور وہ تمام باتیں جو ہیں وہ اب تک سچ ثابت ہو رہی ہیں۔ یقیناً عمران خان کی پارٹی اور ان کے اپنے ذرائع اور ان کی اپنی معلومات ہیں وہ بہت سالڈ ہوتی ہیں، وزیر اعظم رہے ہیں۔ اور ابھی جو عمران خان نے بات کی ہے کہ نواز شریف جو ہے ان کو لانے کا، آنے کا نہیں لانے کا فیصلہ ہوا ہے، تو یقیناً اب اس حوالے سے تو ٹائم طے کیا جا رہا ہے کہ نواز شریف کہاں آئیں گے، چونکہ پچھلے 2 ہفتے پہلے جاوید لطیف، اس کے علاوہ شاہد خاقان عباسی اور کچھ اور رفقا جو ہے وہ لندن میں موجود تھے، خواجہ سعد رفیق اور باقی لوگ بھی، تو وہاں پہ فیصلہ تو ہو چکا ہے کہ نواز شریف جو ہے وہ واپس آئیں گے۔ ٹھیک ہے، اچھا ٹیکا خان ثانی، یہاں پہ فیصلہ تو ہو چکا ہے، ٹھیک ہے ٹیکا، یہ فیصلہ تو ہو چکا ہے کہ واپس آنا، لیکن واپسی کے بعد سینیریو کیا بنے گا؟ کیونکہ قانونی جنگ تو انہوں نے لڑنی ہے۔ جاوید لطیف صاحب کہہ رہے تھے کہ وہ جیل نہیں جائیں گے، پھر کہاں جائیں گے ٹیکا خان ثانی صاحب؟ مطلب پنجاب کے اندر تو اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے، پنجاب میں تو آلریڈی مسلم لیگ نون کے جو رہنما ہیں وہ جا نہیں رہے، اب اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو پھر کیا صورتحال ہے؟ ایبسکونڈر ڈکلیئر کیا عدالت نے، میرے خیال سے پلی انٹرٹین بھی نہیں کی جا سکتی اگر عدالت نے آپ کو ایبسکونڈر ڈکلیئر کیا ہوا، ضمانت بھی انہیں نہیں مل سکتی، تو پھر کیا واپس آئیں گے؟ تو کیا سیناریو لگ رہا ہے؟ سیدھا جیل جائیں گے اور فیس کریں گے مقدمات کو؟ بنیادی طور پہ پلان تو یہی ہے کہ پہلے وہ لندن آئیں گے اور لندن سے پاکستان، یعنی لندن سے جب پاکستان آئیں گے اور آتے ہی سب سے پہلے اپنے مقدمات کا سامنا کریں گے، اور ان میں سے یقیناً جن مقدمات میں ان کو ضمانت درکار ہوگی وہ بھی ضمانت لیں گے، اور جن مقدمات میں لیگل ٹیم کی مشاورت ہے وہ لی جائے گی، اور اس کے بعد اپنی پلان کیا جائے گا۔ تو 2 سے 3 پلان ان کے آلریڈی تیار ہیں کہ اگر رہنا بھی پڑا تو جو ان کا سیاسی عمرہ رہائش کا ہے اس کو ہی سب جیل قرار دے کے اور ان کو وہاں پہ رکھا جائے، اور یقیناً محدود سی سیکورٹی ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ اسلام آباد میں بھی ان کو کسی جگہ ان کی قیام گاہ کو تبدیل کرا دیا جا سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ہی اپنے مقدمات کا وہ سامنا کریں گے، اس سے رہائی پائیں گے۔ اور اس کے علاوہ چونکہ مریم نواز بھی دیکھ لیں آپ، مقدمات کا سامنا کر رہی ہیں، ضمانت سے ہیں اور جلسوں سے
खिताब कर रही है। बुनियादी तौर पे मुतहर्रिक किरदार अदा करने का फैसला किया है मियां नवाज शरीफ ने सियासत में, और यकीनन आगे आके अगर जैसे तहरीक इंसाफ और उनकी लीडरशिप की मकबूलियत बढ़ रही है, उसकी बुनियाद पर तहरीक जो नून लीग है उसकी क़यादत ने ये फैसला किया है कि कम अज कम इमरान खान के हम पल्ला जो लीडर है मुस्लिम लीग नून में, वो सिर्फ और सिर्फ नवाज शरीफ है, और उनको ही सियासी मैदान में इमरान खान ताकि बयानिया को काउंटर किया जाए। वक्त कम है, वक्त कम है। और मार्च अप्रैल में तो इलेक्शन की भी बातें हो रही हैं, और इस वजह से अब चूंकि लंदन में उनका मजीद ठहरना भी बुनियादी तौर पर लीगल चालू देखे जा रहे हैं कि वो भी लीगली भी उनका मुमकिन नहीं ठीक है, ठीक है, उन्होंने आना ही आना है। ठीक है, अच्छा ठीक है, ये तो क्लियर हो गई, दावा कर चुके हैं जी। ठीक है। अच्छा, आपने अभी बात की टीका खान को बैक टू बैक इमरान खान साहब के जो भी अंदाजे थे या जिस भी मालूमात की बिना पर वो बात करते रहे, वो बातें आगे जाकर सच साबित हुई। अब इमरान खान साहब का जो नया बयानी है वो कह रहे हैं कि एक साजिश हो रही है, एक प्लानिंग हो रही है रजीम चेंज की। दूसरा पार्ट अब ये हो रहा है कि मुझे नाहल किया जाएगा, ये फॉरेन फंडिंग का मुझ पे केसेस बनाए जाएंगे। तो नाहल होने जा रहे हैं, आपके सोर्सेज क्या कहते हैं इस हवाले से? जी बिल्कुल, इस हवाले से चूंकि तमाम जो तहरीक इंसाफ की अपनी जो टीम है उन्होंने भी अपनी तैयारी मुकम्मल कर रखी है। अगर फॉरेन फंडिंग केस या ममनुआ फंडिंग केस की बात करें तो वो तो आज ही उनके जो सेक्रेटरी फाइनेंस है उन्होंने वाज़ेह पोजीशन कर दी है कि तमाम सूरत हाल, इस तमाम तफ्सीलात जो है 1996 से लेकर अब तक की जो तमाम रिकॉर्ड है, रकम कहाँ खर्च हुई, कैसे आई, कौन डोनर था, कितनी रकम थी और किस अकाउंट के जरिए खर्च की गई, वो तमाम तफसीलात जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है उसकी वेबसाइट पर मौजूद है, और उनका ये दावा है कि तमाम तफसीलात तहरीक इंसाफ ने काम की है। इस हवाले से कोई अभाम बाकी नहीं रहा। जहाँ तक उनके नायाल होने की बात है तो चूंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के इख्तियारात महदूद है, उन्होंने तो FIA के इख्तियारात को भी चैलेंज किया है कि ये इख्तियारात FIA के दायरे इख्तियार में नहीं आता कि वो फॉरेन फंडिंग केस की इन्वेस्टिगेशन करे, उसकी डिटेल मांगे। ठीक है, बाकायदा तौर पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला था, आज उसका रेफरेंस भी श्री मदारी ने दिया। तो इस तरह अगर दूसरे केसेस हैं तो यकीनन PTI के पास इमरान खान को नाअहल करने के लिए अगर नून लीग या हुकूमती जो इत्तेहाद है उनके पास अगर मुख्तलिफ रास्ते हैं तो उससे बचने के रास्ते तरीके इंसाफ के पास भी है। ठीक है, फिर अवाम की पॉपुलरिटी इस तरह और भी कुछ मामले, कुछ ऐसे दोस्त जो बुनियादी तौर पर मुश्तरका दोस्त हैं वो अहम किरदार अदा करने जा रहे हैं। दोनों को तीनों को हाथ लाने की ग्रैंड डायलॉग की जो बात हो रही है उसमें यही है कि इस वक्त सिर्फ पाकिस्तान का सोचा जाए और पाकिस्तान का जो मिसाके जमहूरियत को तरजीह दी जाए बजाय इसके कि मिसाके मईशत की जाए। और इस हवाले से अगला साल जो है उसके शुरू में ही जब मौसम में बहार होगा तो तब तक कहा जा रहा है कि शायद इलेक्शन का जो है वो रास्ता मिसाके जमहूरियत आपको होते हुए नजर आ रहा है। इमरान खान कह रहे हैं तालिबान से बात करूंगा, दहशतगर्दों से बात कर लूंगा, इनसे नहीं करूंगा। तो ऐसे माहौल में मिसाके जमहूरियत मुमकिन लग रहा है आपको? जी बिल्कुल, उनकी जो शर्त है बुनियादी तौर पे वो भी देखें। इमरान खान ने बारहा कहा है कि अगर इलेक्शन की तारीख का ऐलान कर दे तो उसके बाद वो बात करने के लिए तैयार हैं। बिल्कुल, हाँ। इलेक्शन जो गिवन डेट है वो चूंकि अगस्त है या सितंबर 2023, लेकिन इमरान खान चाहते हैं उससे पहले डेट अनाउंस की जाए और इलेक्शन मुकर्रर वक्त से पहले कराया जाए, क्योंकि उनका ख्याल है कि इस वक्त जो मैंडेट है वो हुकूमत के पास नहीं है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया टीका खान सानी, सीनियर एनालिस्ट प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद थे। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। नाजरीन, ये था हमारा आज का प्रोग्राम। फीडबैक जरूर दीजिएगा। अगले प्रोग्राम तक हमें इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज़।